नाजरीन, लकी खबर के स्टूडियो से प्रोग्राम 1 to 1 लेकर आपकी होस्ट अनिला राज। आज मेरे साथ हैं मेडिकल डॉक्टर रशीद ज़ई साहब। वेलकम डॉक्टर साहब। थैंक यू। यूट्यूब के तमाम मेंबर लोगों से बहुत मोहब्बत करते हैं, क्या ये टीवी चैनल बनाना ज़रूरी है? थैंक यू वेरी मच। आपने बड़ा ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछा है। आज के दौर में हम जानते हैं, आप भी जानते हैं, सब लोग जानते हैं कि YouTube के बहुत सारे एडवांटेजेस भी हैं और डिसएडवांटेजेस भी हैं। असल में बात यह है कि किसी भी चीज़ के जब दो रुख हुआ करते हैं तो अच्छे और बुरे, देखना ये है कि उसमें से अच्छे कितने ज़्यादा हैं और बुरे कितने कम हैं। तो नॉर्मली हमें तो ये देखना चाहिए कि हमारे यूथ को इस YouTube से कितने फ़वाइद हासिल हो रहे हैं। It is the best source of education, it is the best source of information। और ये जो टेक्नोलॉजी है आज जो YouTube पे एक्सेसिबल है और यूथ के अलावा बाकी लोग भी जो हैं वो इंक्लाइंड हैं और देख रहे हैं और वो बड़ा फ़ायदा उठा रहे हैं। उनको बहुत सारी ऐसी नई बातें, नए आइडियाज़ वहाँ से मिल रहे हैं और वो अपने कारोबार में उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, वो अपने कॉन्टैक्ट्स को अच्छा वसी कर सकते हैं। तो ये असल में देखना तो ये है कि इसके खिलाफ जो लोग बात करते हैं, ठीक है, उसमें कोई बुराई होगी, लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि सारे काम बुराई के लिए होते हैं। हमारा मज़हब भी ये कहता है जो अच्छी बात है उसको प्रमोट करो और जो बुरी बात है उसको स्नब करो, उसको एनकरेज ना करो बल्कि उसको डिस्करेज करो। लोगों को बताओ कि भाई इसमें हमारी यूथ जितनी है उनका भला है, उनकी बेहतरी है, उनको हम इंफॉर्मेशन जो है ट्रांसफर कर रहे हैं। वेयर एज आप किताबों में उलझे रहें तो वहाँ से क्या मिलने वाला है। ये मेरे ख्याल में व्हाट आई फील वो ये है कि इट इज़ सम सॉर्ट ऑफ आपका इंफॉर्मेशन सेंटर है। यू गेट लेटेस्ट इंफॉर्मेशन, यू गेट लेटेस्ट इंफॉर्मेशन और बड़ी रिसर्च के बाद लोग जो है अपनी जो है वो बातें जो है वो वहाँ अपलोड करते हैं और लोग उससे फ़ायदा भी उठाते हैं। और मैं समझता हूँ कि मेरे ख्याल में इसकी नुकसानात इतने नहीं हैं, बल्कि मैं तो यहाँ ये कहने के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ कि YouTube की मैनेजमेंट, उसके साथ जितने भी एसोसिएट्स लोग हैं वो मुबारकबाद के हकदार हैं। दे आर डूइंग वेरी गुड सर्विस। जिस तरह रेगुलर चैनल्स पे आप देखें, पैमरा है, पैमरा एक रेगुलेटरी बॉडी है और वो सारे चैनल्स को एक फ्रेमवर्क उन्होंने दिया हुआ है। एग्जैक्टली अगर हमारे भी यहाँ YouTube पर एक रेगुलेटरी बॉडी बन जाए ताकि हम वो चीज़ें जो आवाम को चाहिए, जो यूथ को चाहिए, जो लोगों को चाहिए, जो वेमेन को चाहिए, जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, जो रिसर्चर्स हैं, उनको चाहिए, तो ये अगर एक रेगुलेटरी बॉडी बन जाए उसमें रिसर्च आइटम्स को बकायदा खंगाल के समझ के और उसको अगर अपलोड किया जाए तो इट इज़ ए ग्रेट सर्विस टू द नेशन। और हमारे जदीद दौर में देखें, मैं बहुत सारे मुल्कों में गया हूँ, ऑस्ट्रेलिया में, जर्मनी में, न्यूजीलैंड में, मैंने वहाँ जाके ये देखा है। तो वहाँ की जितनी टेक्नोलॉजी है, जितनी कम्युनिकेशन है, वो हमने उसको मैंने स्टडी भी किया है। मैं लोगों से, कंसर्न्ड अथॉरिटीज से मिला हूँ और उनसे मैंने डिस्कस किया इन डिटेल। तो वहाँ सारा यही सामने वो जो नेटशल बात सामने आई वो यही है कि इसको अगर आप पॉजिटिव इन ए वे ऑफ एडवांटेजेस जो इसकी बेहतरी है वो अगर इसको आप दें, लोगों को दें और उससे वो फ़ायदा उठाएं तो ये कोई बुरी बात नहीं है। ताहम बुरी बात तो हमारे यहाँ किसी भी बात में कोई ना कोई रखना निकाल लेते हैं, कोई बात ऐसी निकाल लेते हैं जो
تو یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے پالیسی میکرز پر کہ وہ یوٹیوب کی جتنی ایڈمنسٹریشن ہے اور فیس بک کی جتنی ایڈمنسٹریشن ہے اور یہ ساری جو سہولتیں دے رکھی ہیں. ڈاکٹر صاحب یوٹیوب کے لیے لوگوں کو کیا کرنا چاہیے؟ یوٹیوب تو ایک بلیسنگ آف گاڈ ہے, اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے, اور گورنمنٹ کی میں سمجھتا ہوں بہت بڑی یہ کنٹریبیوشن ہے, نوازش ہے. یہ ایک ایسی فیسلٹی ہے اور جو کہ پبلک کے لیے انتہائی ضروری ہے. کیوں کہ کچھ چیزیں بڑی انیویٹیبل ہوتی ہیں. اگر یوتھ کو, پڑھنے والوں کو اور کامن لوگوں کو ایون اگر ان کو آپ بہتر تربیت دینا چاہتے ہیں, ان کو بہت سارے جو ہڈن قسم کے خوف ہیں ان سے آپ بچانا چاہتے ہیں, تو یو جسٹ گیو دیم اپرچونٹی, ان کو ٹیچ کریں, ان کو ایسی ایسی مثالیں بتائیں. جیسا یہ ڈپینڈ کرتا ہے ویور پر کہ وہ کون سے بات کو اپناتا ہے, کون سی بات کو اپناتا نہیں ہے. اور یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ جو سیلف اسیسمنٹ آف دا ویور ہے اس کا ایک بہت اچھا چانس مل رہا ہے. تو میں آپ کی وساطت سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یوٹیوب بہر نو ہر لحاظ سے یوزفل ہے. میں آپ کی وساطت سے, آپ کے چینل سے میں لوگوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ میں پبلک کو ایک بہت بڑا پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مجھے بہت ساری اچھی باتیں یوٹیوب سے حاصل ہوئی ہیں. اسی طریقے سے یوٹیوب جو ہے ان کے جو منتظمین ہیں, جو اس کے آرگنائزرز ہیں, جو ان کے ساتھ ایسوسیٹس ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, یہ ایک باقاعدہ انسٹیٹیوٹ ہے اور یہ انسٹیٹیوٹ کو پروموٹ کرنا چاہیے. اور اٹ از دی ڈیوٹی آف دی گورنمنٹ, اور خاص طور پہ براڈ کاسٹنگ اینڈ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے, میں سمجھتا ہوں ان کو باقاعدہ اس کے لیے ایک فریم ورک بنانا چاہیے, سو دیٹ اس میں جو بیڈ ایلیمنٹس ہیں ان کو سکرین آؤٹ کر کے ختم کیا جائے. لیکن جو اس کے اچھے کازز ہیں, جو رزلٹ فل بات سامنے آ رہی ہے, اس کو پروموٹ کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں اس پہ کوئی خرچہ نہیں ہو رہا, اور اس میں جتنے بھی لوگ جو ہیں منسلک ہیں ان کا روزگار لگ گیا ہے. اس طرح میں یہ کہنے میں حق بجانب ہوں کہ جن لوگوں کا یہاں وہ سیلف امپلائڈ ہیں, خود سے اپنا کام کر رہے ہیں, اور اس کے نتیجے میں جو بے روزگاری والی شرح ہے وہ کم ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب, جو لوگ یوٹیوب چینل بنا کر استعمال کر رہے ہیں, کیا ان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ باقی لوگوں کی دل آزاری کریں؟ ہاں, یہ آپ نے بڑا چبھتا ہوا سوال کیا ہے, اور بڑا پراپر جو ہے یہ اس وقت اس ٹائم کا ایک سوال ہے. یہ بات قطعاً برداشت نہیں ہو سکتی کہ آپ اپنے چینل کو چلانے کے لیے کسی کی پگڑی اچھالیں, کسی کو ایسے ہی بلیک میل کریں, کسی کی اچھی باتوں کو تو آپ چھپا دیں اور برائی کو آپ جو ہے پروموٹ کریں. تو دس از ناٹ ریکمینڈیبل ایکشن. تو یہ اس کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ایسے جو دشمن عناصر اور ایسے جو لوگ بیڈ ایلیمنٹس ہیں وہ اپنے اسپیسیفک اغراض و مقاصد کے لیے وہ چینل بناتے ہیں اور لوگوں کو روپاؤں کے لیے, پیسوں کے لیے بلیک میل کرنے کے لیے. تو یہ دس از ناٹ گڈ, یہ نہیں ہے. آپ اس کو پازیٹیو رہیے گا, آپ معاشرے میں ایک اچھی فضا پیدا کریں. آپ کا حق ہے کہ آپ اس میں سے جائز روٹی کمائیں اور لوگوں کو, بہت سارے لوگوں کو آپ امپلائی کریں اور ایک گروپ بنائیں اور ایک پڑھا لکھا معاشرہ تشکیل دیں. لیکن اس کے لیے جو ہے اچھی باتوں کو اپنایا جائے. ہمارے اسلام نے بھی یہ کہا ہے کہ آپ کو حق حاصل ہے, آپ اپنا معاوضہ لیں, بٹ ان دی رائٹ وے. یہ نہیں ہے کہ کسی کو خراب کر کے اگر کوئی آپ فائدہ لیتے ہیں تو وہ اس میں نہیں آتا. تو اس لیے یہ آپ کا سوال بڑا ویلڈ ہے. ناظرین, آج کا پروگرام 1 to 1 کا ٹائم ختم ہوا. انیلا راج کو اجازت دیں. اللہ نگہبان.